ब्रेकिंग न्यूज आपको देंगे। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने इस्तीफा दे दिया है। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने इस्तीफा दे दिया। राजा मोहसिन एजाज से मजीद जानेंगे। राजा मोहसिन, आगाह कीजिएगा इस बारे में। जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज जस्टिस सैयद मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया है और अपने जो इस्तीफे की कॉपी है वो भी उनकी जानिब से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भिजवा दी गई है और ARY न्यूज को इसकी कॉपी भी मौसूल हुई है। इस्तीफा दिया गया है जस्टिस सैयद मुज़ाहिर अली अकबर नकवी की जानिब से और अपना ये जो इस्तीफा उनकी जानिब से सदर मुमलिकत को माजरत के साथ जो भिजवाया गया है और रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और सेक्रेटरी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को इसकी कॉपी भी भिजवाई गई है। ये आज ही जो है उनकी जानिब से ये नोटिस भिजवाया, ये इस्तीफे की कॉपी भिजवाई गई है। और गुज़िश्ता रोज जब सुप्रीम पाकिस्तान में समाअत हुई थी, उन्होंने जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई को चैलेंज किया था, ताहम उन्हें हुक्म इम्तना नहीं था मिला और जराए के मुताबिक गुज़िश्ता रोज उन्होंने अपने जो करीबी जो खानदान के लोग हैं उनके साथ इस हवाले से मशवरा किया और अपने खानदान के अफराद के साथ उन्होंने इस बात का इजहार किया था कि मुझे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इंसाफ नहीं मिल रहा, जो आमतौर पर माजी में प्रैक्टिस रही है। मुख्तलिफ जब जजेस के खिलाफ रेफरेंस आते हैं तो उस तरह जो जब उन्हें चैलेंज किया जाता है सुप्रीम कोर्ट में, तो एक प्रैक्टिस ये रही है कि उसमें हुक्म इम्तना मिल जाता है और फिर सुप्रीम कोर्ट डिसाइड करती है। ताहम गुज़िश्ता रोज सुप्रीम कोर्ट में जब जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी की दरख्वास्तों पर समाअत हुई और उन्हें हुक्म इम्तना नहीं था मिला, उसके बाद जस्टिस सैयद मुज़ाहिर अली अकबर नकवी खासे मायूस भी थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की कार्रवाई से। उन्होंने इस हवाले से मुताबिक खतूत भी लिखे थे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के मेंबर्स को और इसके साथ साथ तमाम जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं उनको भी। तवील मुशावरत के बाद अब जस्टिस सैयद मुज़ाहिर अली अकबर नकवी की जानिब से इस्तीफा दे दिया गया है। इस्तीफे की कॉपी सदर मुमलिकत आरिफ अलवी को भी भिजवाई गई है और अपने इस्तीफे में उन्होंने ये कहा है कि बतौर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का पहले जज यहाँ पे तैनात होना मेरे लिए एक एजाज की बात थी। मैं पहले लाहौर हाई कोर्ट में बतौर जज खिदमात सर अंजाम दी, लेकिन जो मौजूदा इस वक्त हालात हैं और मैं इस वक्त मेरे लिए ये मुमकिन नहीं है कि मैं बतौर जज अपनी जो काम है उसे जारी रख सकूं और मैंने जो है वो अपने इस तमाम तर सूरत हाल पर गौर के बाद ये फैसला किया है कि मैं आज से, यानी आज की तारीख से उन्होंने इस्तीफा दिया 10 जनवरी से वो बतौर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान वो मुस्ताफी हो रहे हैं और गुज़िश्ता रोज उनको हुक्म इम्तना नहीं था मिला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में होने वाली समाअत से और न ही तारीख दी गई थी आइंदा समाअत की। और अब कल सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इस हवाले से एक इजलास भी है। हमारे जराए ने इस बात की तस्दीक भी की है कि उनके जो साहबजादे हैं उन्हें भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जानिब से नोटिस जारी किए गए थे और 13 जनवरी को बुलाया गया था कि वो भी जो है वो मुतल्लिका रिकॉर्ड के साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश हों। ताहम जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने अपने खानदान के करीबी अफराद के साथ गुज़िश्ता रोज जब सुप्रीम कोर्ट से उन्हें रिलीफ नहीं था मिला तो उसके बाद उन्होंने मुशावरत शुरू कर दी थी मुस्ताफी होने की और अब उनकी जानिब से जो अपना इस्तीफा है वो सदर मुमलिकत को भिजवा दिया गया है और उसके इस्तीफे की कॉपी रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को और सेक्रेटरी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भी भिजवाई गई है। ठीक है, राजा मोहसिन एजाज अहम खबर से आगाह कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने इस्तीफा दे दिया है। जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने अपना इस्तीफा सदर मुमलिकत को भिजवा दिया। उन्होंने कहा, बतौर जज खिदमात अंजाम देना एजाज की बात है, मेरे लिए अब मुमकिन नहीं अपनी खिदमात अंजाम देना। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने इस्तीफा दे दिया है। अहम खबर से आपको आगाह करें, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जस्टिस मुज़ाहिर नकवी की सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई रोकने की दरख्वास्त भी मुस्तरद कर दी थी। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जज के खिलाफ मालूमात ले सकती है, कार्रवाई नहीं कर सकती। जुडिशल काउंसिल के अहकामात रूल्स की तौहीन के मुतरादिफ हैं। जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने शोकाज नोटिस का तफसीली जवाब भी जमा कराया था और अब अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने इस्तीफा दे दिया है। राजा मोहसिन एजाज हमारे साथ हैं, उनसे एक बार फिर जानेंगे। राजा मोहसिन एजाज, आगाह कीजिएगा इस्तीफे से मुतालिक। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज जस्टिस सैयद अली अकबर नकवी ने अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया है और अपने इस्तीफे की कॉपी उन्होंने सदर मुमलिकत को भिजवा दी है। इसके साथ साथ इस इस्तीफे की जो कॉपी है वो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को और सेक्रेटरी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो रजिस्ट्रार ही होते हैं उन्हें भी भिजवाई गई है और ये कहा गया है उनके इस्तीफे में कि उनके लिए बतौर जज उनकी जो तैनाती थी पहले लाहौर हाई कोर्ट में फिर सुप्रीम कोर्ट में वो एक एजाज की बात थी। ताहम जो मौजूदा हालात हैं उसमें उनके लिए ये मुमकिन नहीं है कि वो जो अपना काम है वो जारी रख सकें।
اور اسی تمام تر صورتحال کے بعد اب انہوں نے کہا ہے اپنے استعفے میں کہ میں اس کے بعد جو ہے وہ استعفا دینے کا فیصلہ کیا ہے. آج سے ہی جو ان کی جانب سے استعفا دیا گیا ہے وہ آج کی تاریخ انہوں نے کہا کہ امیڈیٹ افیکٹ یہ استعفا ہوگا. اور آج جو ان کی جانب سے شو کاز نوٹس کا تفصیلی جواب جمع کرایا گیا تھا, انہوں نے اس میں واضح طور پہ خود پر لگے الزامات کی تردید کی تھی, اور اس میں انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ جتنی بھی میری پراپرٹیز ہیں وہ رجسٹرڈ سیل ڈیڈ کے ذریعے ان کی خرید و فروخت ہوئی تھی. جو پاکستان بار کونسل جو اس کیس میں شکایت کنندہ تھی, اس حوالے سے ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا تھا کہ جو بار کونسل کی جو شکایات تھیں وہ سیاسی اور پی ڈی ایم حکومت کی ایما پر دائر کی گئی تھی. اپنے جواب میں انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ پاکستان بار کی 21 فروری کو اس وقت کے وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات ہوئی اور اسی ملاقات کے روز ہی پاکستان بار کونسل نے شکایت دائر کرنے کی منظوری دی تھی. اپنے جواب میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ بہت سارے جو پروسیس تھے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے, جس میں شو کاز کا جواب جمع کرانے سے پہلے ہی گواہان کو طلب کرنے کا جیسے کہ حکم تھا, وہ خلاف قانون تھا. اور ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ جو الزامات ان پر لگائے گئے کہ کوئی بھی شخص ان سے بآسانی رجوع کر سکتا ہے, یہ بھی غلط ہے. غلام محمود ڈوگر کیس جو ریفرنس میں ایک چیز تھی, اس حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ غلام محمود ڈوگر کیس میں یہ جو ایک انتظامی فیصلہ تھا, اور انتظامی فیصلے جو بھی ہوتے ہیں وہ چیف جسٹس آف پاکستان کرتے ہیں. غلام محمود ڈوگر کیس خود اپنے سامنے مقرر کر ہی نہیں سکتا تھا, یہ انتظامی معاملہ تھا, اور نہ ہی غلام محمود ڈوگر کیس میں کسی قسم کا ریلیف دیا تھا. جہاں تک لاہور کینٹ میں ان کے خریدے گئے گھر کا تعلق ہے, ان کا اپنے جواب میں یہ بھی کہنا تھا کہ وہ بھی ٹیکس گوشواروں میں ظاہر کردہ ہے. اسی طرح جو ایس ٹی جونز پارک میں ان کا گھر تھا, اس کی قیمت کا تخمینہ بھی ڈی سی ریٹ کے مطابق لگایا گیا تھا. انہوں نے کہا کہ میں نے نہ کبھی اختیارات کا ناجائز استعمال کیا, نہ ہی مس کنڈکٹ کا مرتکب ہوا. گجرانوالہ میں خریدا گیا پلاٹ جج بننے سے بھی پہلے کا ہے, اور یہ تمام چیزیں اثاثوں میں ظاہر کردہ ہیں. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنے جواب میں یہ بھی کہا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس میں طے شدہ اصول ہے کہ بچوں کے معاملے پر جوڈیشل کاؤنسل کارروائی نہیں کر سکتی. اور اسی طرح انہوں نے جو ایک پلازے کا ان کے حوالے سے الزام لگایا گیا تھا ان پر کہ لائٹ پلازا ہے گجرانوالہ میں, وہ ان کی ملکیت ہے. ان کا اپنے جواب میں یہ بھی کہنا تھا کہ اس پلازے سے ان کا کسی صورت کوئی تعلق نہیں ہے, نہ ہی جو پلازا ہے وہ ان کی ملکیت ہے. تاہم جو گزشتہ روز کی کارروائی سپریم کورٹ آف پاکستان کی, اس کے بعد جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی جو ایک عام طور پہ پریکٹس رہی ہے, جو ایک ریلیف ملا کرتا تھا, ہم نے دیکھا جسٹس افتخار چودھری کے کیس میں بھی, جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے کیس میں بھی, کہ جب سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی کارروائی کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا جاتا تھا تو کاؤنسل کی کارروائی رک جاتی تھی. تاہم یہاں پر کاؤنسل کی کارروائی دوسری طرف جاری رہی, اور سپریم کورٹ میں جب یہ معاملہ سنا گیا تو انہیں ریلیف بھی نہیں ملا تھا. اور مخدوم علی خان جو پاکستان کے ایک وکلاء کا بڑا نام ہے, ان کے ساتھ بھی ذرائع نے ہمیں بتایا ہے کہ ان کی مشاورت ہوئی. خواجہ حارث بھی اس کیس میں ان کی نمائندگی کر رہے تھے. اس کے ساتھ ساتھ خاندان کے افراد کے ساتھ انہوں نے مشاورت کی, اور انہوں نے پھر یہ فیصلہ کیا کہ موجودہ حالات میں ان کے لیے بطور جج کام جاری رکھنا ممکن نہیں ہے, لہذا وہ آج سے مستعفی ہو رہے ہیں. اپنا استعفیٰ صدر مملکت کو بھجوانے کے ساتھ ساتھ انہوں نے رجسٹرار سپریم کورٹ اور سیکریٹری سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو بھی ریکارڈ کے لیے بھجوا دیا ہے. اچھا راجہ محسن, یہ بتائیے گا ہمارے ناظرین کے لیے جو دیکھ رہے ہیں, کیا وجوہات تحریر کی ہیں انہوں نے اپنے استعفے میں؟ دیکھیے استعفیٰ یہ مختلف استعفیٰ ہے, ایک صفحے کا استعفیٰ انہوں نے لیا ہے. اس میں یہ لکھتے ہیں کہ جو اس کا سبجیکٹ انہوں نے لکھا ہے کہ یہ ریزگنیشن ہے جج سپریم کورٹ آف پاکستان. اس کے ساتھ ساتھ وہ لکھتے ہیں کہ میرے لیے یہ اعزاز تھا کہ مجھے سپریم کورٹ پہلے ہائی کورٹ کا جج تعینات کیا گیا, پھر سپریم کورٹ آف پاکستان میں میری جو ایلیویشن ہوئی. انہوں نے کہا کہ اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے, میرے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ میں بطور سپریم کورٹ آف پاکستان اپنا کام جاری رکھ سکوں, اور لہذا میں نے تمام تر جو کنسیڈریشن کے بعد یہ فیصلہ کیا ہے کہ میں آج کی تاریخ سے مستعفی ہونے کا فیصلہ کیا ہے. ود امیڈیٹ افیکٹ آج سے جسٹس سید مظاہر علی اکبر نقوی بطور جج سپریم کورٹ آف پاکستان مستعفی ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے راجہ محسن, ساتھ ہی رہی گا.